डाला मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे, लेकिन उन सियासी मुद्दात पे बात करने से पहले आज 11 सितंबर है और आज से 75 साल कबल 75-76 साल कबल बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहलत फरमा गए थे क़याम पाकिस्तान के सिर्फ एक साल के बाद। तो सबसे पहले आज के प्रोग्राम में बानी पाकिस्तान बाबाए पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के लिए खिराज अक़ीदत, खिराज तहसीन प्रोग्राम की जानिब से, मेरी जानिब से, मेरी तमाम टीम की जानिब से। एंड आई एम श्योर कि जब हम प्रोग्राम में डिस्कशन का आगाज़ करेंगे तो हमारे जो वर्दी गेस्ट्स आज मौजूद हैं वो तो ज़रूर बात करेंगे ही, लेकिन इस वक्त इंट्रोडक्शन में उनके बिहाफ से भी तमाम खिराज अक़ीदत और खिराज तहसीन और पूरी कौम की जानिब से 75वीं बरसी है आज बाबाए कौम की कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की, और 76वां यौम वफ़ात है उनका। इन 75-76 सालों में क्या पाकिस्तान कायद के ख्वाब की ताबीर बन सका है? क्या हमने उन अक़वाल पे अमल किया? क्या हम वैसा पाकिस्तान बनाने में कामयाब हो चुके हैं जिसकी एसेंस थी, जिसका मोटिव था, जिसके लिए इतनी कुर्बानियाँ दी गईं? ये बड़ा एक अहम सवाल है। तो इस सवाल के साथ हम आपको छोड़े जाते हैं और कम से कम एक दिन तो हम इस सवाल पे गौर कर लें, या एक दिन भी नहीं तो एक दिन में चंद लम्हात तो हम इस सवाल पे संजीदगी के साथ, खुलूस के साथ गौर कर लें। एक दफ़ा संजीदगी, खुलूस के साथ जवाब ढूंढने की कोशिश की तो यकीन जानिए पूरी ज़िंदगी के लिए वो काफ़ी होगा, बिकॉज ज़िंदगी बदलने के लिए और कोई अज़्म लेने के लिए एक लम्हा ही काफ़ी होता है। अब प्रोग्राम में आगे दीगर मुद्दात के हवाले से बढ़ते हैं, सियासी मामलात के हवाले से। 8 सितंबर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे के बाद से जो तलखी पैदा हुई थी और फिर 9 सितंबर को वो तलखी नुक्ता अरूज पे पहुंच गई थी, आज 3-4 दिन के बाद उस तलखी में अचानक टेम्परेचर डाउन हुआ है और आज कौमी असम्बली में मुफाहिमत की बातें हुई हैं, चार्टर ऑफ पार्लियामान की बातें हुई हैं, चार्टर ऑफ पार्लियामेंट की बात हुई है जो कि स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से आई। कौमी असम्बली में आज माहौल क्या रहा, जरा एक रिकैप करते हैं। जनाब स्पीकर, हमारे 10 एमएनए साहिबान को जिस अंदाज से उठाया गया है ये हिस्ट्री में याद रखा जाएगा। वो चाबियां किसके पास थी जो दरवाजे खोलते थे इसके तह तक जाएं। जिस तरीके से इंटीरियर मिनिस्टर साहब ने कहा कि ये दहशतगर्दी एक सिचू की मार है, लगता है ये हुकूमत फकत एक जलसी की मार है। सियासत जरूर करें लेकिन रेड लाइन उसको क्रॉस ना करें। उसके अंदर से किसी को नहीं उठाया गया, उसको कॉन्ट्रडिक्ट करते हैं, कह दे वो गलत है। वो आपके अपने सीसीटीवी कैमरास की उसको एग्जामिन कर ले। मैं तो इतनी बात कर रहा हूँ, यही मसला है। फैशिस्ट सोच है, ना सुनने का हौसला है, ना बैठ के बात करने का हौसला है। आप ही की बात करो कि हम स्पीकर के डिसीजन के साथ हैं, मगर तहकीक कर लें। जब तक आप एस्टेब्लिशमेंट को बुरा नहीं बोलेंगे, अपने मुखालफिन को गालियां नहीं बकेंगे, आपकी पॉपुलैरिटी नहीं बनती। आप शेर पे सवारी कर रहे हैं कि आप जैसी उतरे आपको वो शेर खा जाएगा। चीफ मिनिस्टर साहब की जिम्मेदारी ये है कि जलसा में खड़ा होकर मीडिया को गाली दे, ऑपोजिशन को गाली दे, हुकूमत को इस्तेमाल करके जजेस के खिलाफ एंटी टेररिज्म कोर्ट में इंतकामी कार्रवाई करे, तो फिर वो अपने सूबे के अवाम के मसाइल हल नहीं कर रहे जनाब स्पीकर, वो अपने सियासत चमका रहे हैं। हम अगर जबरदस्ती करने पे आए तो आपकी भी के पीछे से आइए, वहाँ हमारी हुकूमत है, हम हर एक आपके खिलाफ पर्चा करेंगे। क्या कर लो, आपका वफाकी वजीर यहाँ है, मैं चैलेंज करता हूँ कि पीके गवर्नमेंट में के पीके गवर्नमेंट चाहे हम उनको ऑर्डर करें, आपका वफाकी वजीर फिर 300 माइल रेडियस में अपने इलाके में आ जाए। अगर इमरान खान साहब गिरफ्तार हैं तो हमारी लीडरशिप भी गिरफ्तार है। क्या हम आएंगे और अडियाला जेल से उनको रिहा करवाएंगे? जरूर कराएं। यहाँ स्कूल में अदालतें मौजूद हैं। अगर कानून और आइन के मुताबिक जो है जो भी सिलसिला होता है वो सबको एक्सेप्टेबल होगा। ये कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपका साबिक वजीर आजम चंद महीने के लिए जेल में है, आप लड़े उनका केस पैरिस के साथ, यहाँ आके अवाम का खिदमत करे, अवाम का काम करे।
8 सितंबर को पीटीआई ने एक और रेड लाइन क्रॉस की और आज असेंबली में भी पीटीआई के अरकान, खासतौर पर पीटीआई के जिस वक्त चेयरमैन है बैरिस्टर गौहर, वो धमकियां देते हुए नजर आए। यहां तक कि कौमी असेंबली के इजलास का बायकॉट कर दिया और कहा कि जब तक पीटीआई के जो गिरफ्तार एमएनएज हैं उनको प्रोड्यूस नहीं किया जाता असेंबली के इजलास में, तब तक पीटीआई चंद एमएनएज के अलावा बायकॉट करेगी सेशन का। इस वक्त तक की खबर यह है कि कल के लिए प्रोडक्शन ऑर्डर्स जारी हो गए हैं जो पीटीआई के अरेस्टेड एमएनएज हैं। सवाल यह है कि क्या कल वाकई वो अरेस्टेड एमएनएज शिरकत कर पाएंगे असेंबली के इजलास में। और प्रोडक्शन ऑर्डर अरेस्ट के हवाले से ये मामला भी है कि हुकूमत का मौक़िफ़ सामने आया है कि पार्लियामेंट के अंदर से नहीं उठाया गया, नहीं अगवा किया गया पीटीआई के एमएनएज को, और हुकूमत का मौक़िफ़ है कि इसकी फुटेजेस भी मौजूद हैं। पीटीआई कहती है कि वो फुटेजेस हमारे सामने रखें। इसी मामले को सुलझाने के लिए पार्लियामान के अंदर के जो मसाइल हैं, इसके लिए स्पीकर ने एक कमेटी तश्कील दे दी है जिस पे पीटीआई ने एग्री किया। पार्लियामेंट के लिए चार्टर ऑफ पार्लियामेंट का भी स्पीकर ने एक तजवीज़ दी जिस पे उस वक्त असेंबली के अंदर तो पीटीआई ने एग्री कर लिया, लेकिन बानी पीटीआई इमरान खान तो बार बार कहते रहे हैं कि वो नून लीग से, पीपल्स पार्टी से कोई बात करने पे राज़ी नहीं है। तो इमरान खान का ये मौक़िफ़ है, उसके मुकाबले में पीटीआई की जो पार्लियामानी पार्टी है वो क्या कर पाएगी? कि वाकई नून लीग पीपल्स पार्टी के साथ बैठ पाएगी? इन्हीं मामलात पे, इन्हीं मुद्दात के हवाले से बात करेंगे। नाउ व्हाट नेक्स्ट आफ्टर दिस, पोस्ट दिस, इसी पर बात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए। मेरे साथ मौजूद हैं शर्मिला फारूकी साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, एमएनए हैं। ज़ीशान रफ़ीक साहब पंजाब से पीएमएलएन के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं और वज़ीर बल्दियात भी हैं पंजाब के, और पीटीआई से सीनियर सरकर्दा मरकज़ रहनुमा हैं पंजाब के, एमपीए भी हैं नदीम कुरैशी साहब, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। नदीम साहब, क्विक सवाल, क्विक जवाब मैं आपसे लेना चाहूँगी। हुकूमत कहती है कि पार्लियामेंट के अंदर से नहीं उठाया गया, फुटेजेस मौजूद हैं। हुकूमत कहती है कि हम पीटीआई को फुटेजेस वो दिखा भी देंगे, तो कम से कम इतना मौक़िफ़ तो पीटीआई का गालिबन गलत साबित हो जाएगा अगर ये फुटेजेस आ जाती हैं। और प्रोडक्शन ऑर्डर्स तो अब रिलीज़ हो गए ना, निकल आए, और कल गालिबन आ भी जाएंगे आपके वो एमएनएस। लेकिन इसके मुकाबले में वो दौर भी था नून पीपल्स पार्टी का जब इनके एमएनएस अरेस्ट होते थे और प्रोडक्शन ऑर्डर्स जारी नहीं किए जाते थे। नदीम साहब, व्हाट वुड यू से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू गरीदा फारूकी साहबा। देखिए, सबसे पहले तो मैं अजीम कायद मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह को खिराज तहसीन पेश करता हूँ। आज उनकी यौम वफात है। एक ऐसा अजीम शख्स जिसने अपनी कमिटमेंट से, अपने विजन से अंग्रेज और हिंदू साम्राज्य के खिलाफ बड़े पुरअमन स्ट्रगल के जरिए पाकिस्तान को आज़ादी दी। दुरुस्त। पाकिस्तान को एक तरक्की याफ्ता इस्लामिक जमहूरी मुल्क देखने का ख्वाब हम लोगों को दिया। मैं खिराज तहसीन पेश करता हूँ और दुआ कहूँगा अल्लाह ताला उनको करोड़ों रहमतें दे और वो हमेशा सरबुलंद रहे और जिस पाकिस्तान का ख्वाब उन्होंने देखा था, इस मुल्क का झंडा हमेशा लहराता रहे। आमीन इंशाअल्लाह, आमीन इंशाअल्लाह। जबरदस्त गुफ्तगू नदीम कुरैशी साहब। अब मेरे सवाल का जवाब दे दीजिए। पहली बात तो ये, आपने फरमाया कि जी अरकान असेंबली को कहाँ से गिरफ्तार किया गया। बिल्कुल, अरकान असेंबली को असेंबली के अंदर से गिरफ्तार किया गया। लेकिन अगर फुटेजेस जैसा कि हुकूमत क्लेम कर रही है, हुकूमत कह रही है पार्लियामेंट के अंदर से नहीं अरेस्ट हुए, पार्लियामेंट के गेट से बाहर से अरेस्ट हुए, अगर फुटेजेस में भी साबित हो जाता है नदीम साहब, देन व्हाट? बड़े छोटे से जुमले वो बोलूंगा, मैं ज्यादा बात आप ही की सुनूंगा, क्योंकि आजकल आपकी बहुत सुनी जा रही है, तो मैं भी आप ही की बात सुनूंगा। बहुत छोटे छोटे जुमले मैंने बोलने हैं। आप भी मेरे सुनने वालों में शामिल हैं, आप भी बड़ा सुनते हैं हमें। जी, बड़ी मेहरबानी आपकी, तशरीफ लाते हैं आप प्रोग्राम में तो सुनते हैं ना हमें। मैं आप समेत हर उस शख्स की इज्जत करता हूँ जो मुख्तलिफ राय रखता है, लेकिन वो एहतराम और इज्जत के दायरे में रह के कभी भी चीजों को जाती रंजिश में नहीं तब्दील करता। हमें एक दूसरे की इख्तिलाफ राय को एहतराम देना ही, ये बहुत ज़बरदस्त बात आपने की है एंड आई वाउच फॉर दैट। मैं इसकी गवाही देती हूँ कि आप उन नफीस शख्सियात में से हैं सियासतदानों में कि जो इस पे यकीन भी रखते हैं, इस पे अमल भी करते हैं। नदीम साहब, मैं गुजारिश करूंगा देखिए, जिस मुल्क में कॉन्स्टिट्यूशनली इलेक्शन होने हो 90 दिन के अंदर और वहां 1.5 साल इलेक्शन ना करवाए जाए, वो इतना बड़ा जुर्म नहीं है। और एक जलसा जिसमें लाखों लोग इकट्ठे हों, आप यकीन करें, मैं अपनी जाती बात करूंगा, मुझे 2 घंटे 10 मिनट लगे वहां से बाहर आने में। मेरी एक गाड़ी थी, मुझे 2 घंटे 10 मिनट लगे। कभी मैं तरनोल पे, कभी मैं वो 26 नंबर चुंगी पर, कभी मैं मरगला रोड पर। गैदरिंग कितनी ज्यादा थी, तो क्या वजह है कि एक जलसे सर वो 14 अगस्त वगैरह पे बाकी त्योहारों पर भी अवाम बड़े निकल आते हैं, तब भी बड़ा मसला हो जाता है, तब भी कम्यूट टाइम जो है बढ़ जाता है। मैं आपके सवाल का जवाब देना चाह रहा हूँ। मुझे
آپ کی سوچ کا بھی پتہ ہے, آپ کے غصے کا بھی پتہ ہے, آپ کی فکر کا بھی پتہ ہے, آپ جو ہمارے بارے میں رائے رکھتی ہیں اس کا بھی پتہ ہے. لیکن میں احترام کے ساتھ جواب یہ دینا چاہوں گا کہ کیا ایسی وجہ ہے کہ جس ملک میں 1.5 سال انتخابات نہ ہو کانسٹیٹیوشنلی, تو کسی کوئی ایک مکھی پر بھی FIR نہ ہو, اور آپ اراکین اسمبلی, قومی اسمبلی کے لوگ 5-10 لاکھ لوگوں کے جو نمائندے ہیں ان کو پوری رات ہاسٹیج کر کے اگر وہ نکل بھی آتے باہر, تو گورنمنٹ کے پاس تو بڑی مشینری ہے. اور یہ جو آج گورنمنٹ ہے, آج جو سرکار ہے, آج جو حکمران غریدہ, یہ تو ایکسپرٹلی سافٹ ٹارگٹ پکڑنے کے لیے ہے. یہ حکمران اور ان کی جو مشینری ہے سرکاری, اس نے کون سا دہشت گرد پکڑا ہے, یہ کون سا اسٹریٹ کرمنل پکڑ رہے ہیں, لوگوں کو سڑکوں پر گاڑیاں کچل رہی ہیں, لوگوں کو سڑکوں پر ڈاکو فائر مار رہے ہیں, پورا انتظامی سسٹم کلیپس کر گیا ہے. آپ کے سامنے کہیں کچے کے ڈاکو ہیں تو کہیں پکے کے ڈاکو ہیں. اگر یہ اراکین اسمبلی سے نکل کر اپنے گھروں کو بھی چلے جاتے تو یہ پھر بھی گرفتار ہو سکتے تھے. ندیم صاحب, یہ آپ بڑی زبردست باتیں کر رہے ہیں. یہی باتیں ہونی چاہیے پارلیمنٹس میں, پروونشل اسمبلیز میں بھی اور نیشنل اسمبلی میں بھی. یہی بلاول بھٹو نے بھی آج کہا. ٹھیک ہے, آپ لوگ اپنے قائد کا مقدمہ لڑیں, لیکن آپ معیشت پہ بات کریں. آج پنجاب گورنمنٹ نے ریلیف بند کر دیا ہے 14 روپیز کا. ندیم صاحب, میں آپ کی طرف آتی ہوں, اف یو الاؤ می, آپ کی اجازت سے. پورا پروگرام آپ کے لیے حاضر ہے. شمیلہ فاروقی صاحبہ, PTI نے اسمبلی کے اندر بیٹھ کے, بلاول بھٹو نے اس کا آغاز کیا مفاہمت کا, اسپیکر نے چارٹر آف پارلیمنٹ کی بات کی, لیکن اسمبلی کے باہر اسد کیسر عمر ایوب نے کہا کہ ہم نہیں تسلیم کرتے, وہی جارحانہ پالیسی تھی. تو اس کا نتیجہ کہاں جا کے نکلے گا, پھر فائدہ کیا ہوگا؟ شکریہ غریدہ. جس طرح آپ نے پروگرام کی شروعات میں کہا کہ آج قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کی 75ویں یوم وفات ہے, اور قائد اعظم محمد علی جناح صاحب نے جب پاکستان کا خواب دیکھا اور پاکستان کو بنایا, تو ان کی یہ خواہش تھی کہ پاکستان کے اندر ایک جمہوری عمل ہو, یہاں پر سماجی و اقتصادی اسلامی اصولوں پہ مبنی ایک ملک ہو, جہاں پر کسی کے رائٹ یوسرپ نہ ہوں, جہاں پر خواتین اپنے آپ کو محفوظ سمجھیں, جہاں پر ہم ایمان اور یقین اور مستحکم کے ساتھ پاکستان کو ترقی کی راہ پہ گامزن کریں. لیکن کیا ایسا ہوا؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ آج جو پارلیمان کے اندر اور باہر ہو رہا ہے, کیا یہ قائد اعظم کا خواب تھا؟ کیا ایسا پاکستان وہ چاہتے تھے؟ دیکھیے, ہم بار بار مفاہمت کی بات کرتے ہیں کیونکہ میرا تعلق ایک ایسی جماعت سے ہے. اس کا فائدہ ہو رہا ہے اس بات کرنے؟ دیکھیے, آپ لوگ کسی دیوار سے بات نہیں کر رہے, ایسا نہیں لگتا؟ میں سمجھتی ہوں کہ ایک چیز کو بار بار دہرانے سے بھی شاید سامنے والے پہ کچھ اثر ہو جائے. دیکھیے, PMLN اور پیپلز پارٹی میں بڑی تلخیاں تھیں, وی ور آرچ رائیولز, اور جب شہید بی بی اور میاں صاحب بیٹھے اور چارٹر آف ڈیموکریسی ہوا, وہ ایک ایسا ڈاکیومنٹ ہے جو آج تک جس کو ہم ریفر کرتے ہیں, اور وہی وجہ ہے جس کے نتیجے میں ایک PDM کی گورنمنٹ بنی. آج ہم ان کی حکومت کو نمبرز میں سپورٹ کرتے ہیں. سو دیکھیے, ان چیزوں کا اثر بالکل ہوتا ہے. سامنے والا اگر جارحانہ عمل بھی اختیار رکھے نا, لیکن اگر آپ مفاہمت کے راستے پہ اور حق کے راستے پہ ہیں, تو ایک وقت ایسا آتا ہے کہ سامنے والا بھی پگھل جاتا ہے. یہ ہمارا یقین ہے. میرا جماعت اس جماعت سے میرا تعلق ہے غریدہ جس نے بڑی قربانیاں دیں, جس کی قائد شہید ہوئیں, جس کے قائد پھانسی پہ چڑھ گئے اس ملک میں جمہوریت کی خاطر, اس ملک کو ایٹمی طاقت بنا گئے. ہم نے بڑی تکلیفیں دیکھی, ہمارے کارکنان نے بڑی تکلیفیں دیکھی ہیں. وی آر گراس روٹ لیول ورکرز. ہمیں کبھی بھی یہ ترغیب نہیں دی جاتی کہ لڑائی کرو, جھگڑا کرو. ہمیں یہ نہیں کہا جاتا کہ پتھر کا جواب پتھر سے دو. یہ تو بڑا آسان ہے نا, پتھر کا جواب پتھر سے دو, گالی کا جواب گالی سے دو. لیکن ہم اپنے دلائل سے اپنی بات سامنے رکھتے ہیں, اور یہی ہم سامنے والوں کو ترغیب کرتے ہیں. دیکھیے, اس جمہوری عمل میں ہی بہت ساری بہتری آئی ہے, اداروں کو کچھ آزادی ملی ہے. اس ملک میں ایک آئین ہے جس میں آئین میں تمام اداروں کے دائرہ کار درج ہیں. سامنے والے جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ اپنا نقصان کر رہے ہیں, اور اپنے ساتھ ساتھ اس ملک کی قوم کا نقصان کر رہے ہیں. اگر پارلیمان میں بیٹھ کے آپ اپنی ذمہ داری ادا نہیں کرتے اور عوام کے مسائل کی حل نہیں کرتے اور بات نہیں کرتے, you are failing the people who voted for you. That's right. لیکن پاکستان تحریک انصاف کو ان سب باتوں سے اختلاف ہے. میں آپ کی طرف آ رہی ہوں ذیشان صاحب یہ سوال لے کے. وہ کہتے ہیں کہ جو ملک میں انڈکلیئرڈ مارشل لاء ہے, نون پیپلز پارٹی کی حکومت کو ہم تسلیم نہیں کرتے, مینڈیٹ کی حکومت نہیں ہے, ان سے بات نہیں کریں گے, بات کریں گے تو اسٹیبلشمنٹ سے کریں گے. اب عمران خان کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ نے دھوکہ دیا, اب میں بات نہیں کروں گا, یعنی کہ پہلے بات ہو رہی تھی. ساتھ ہی ان کا گریونس یہ بھی ہے جو ندیم صاحب نے بھی ریٹریٹ کیا ہے کہ جی آپ آئین کے تحت الیکشن کروانے پر تو کسی کے خلاف, کسی مکھی کے خلاف بھی FIR یا مقدمہ نہیں ہوتا,
जलसा 2-3 घंटे लेट हो जाए तो आप MNAs को उठाना और अगवा करना और FIR काटना शुरू कर देते हैं। ज़ीशान साहब, सबसे पहले तो मैं 11 सितंबर के हवाले से बाबा कौम हज़रत कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की जो खिदमात हैं और जो ये रियासत पाकिस्तान जो वजूद में आई, उस सिलसिले में सबसे पहले तो उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। और इसके साथ साथ मैं एक और ज़िक्र करना चाहूँगा कि आज 11 सितंबर को बेगम कुलसूम नवाज साहिबा की भी बरसी है, और आपको भी मालूम है, पूरे पाकिस्तान को मालूम है कि उनकी भी जो खिदमात हैं जमहूरियत के लिए भी, वो भी बिल्कुल काबिल तहसीन हैं। जहाँ तक आपने बात की है PTA के हवाले से, मैं आपको एक बात बताता जाऊँ कि जी एक तरफ तो मेरे भाई नदीम साहब ने बड़ी अच्छी बातें की, और मैं सोच रहा था कि मेरे ये भाई ने जब बातें की तो ये काश थोड़ी सी बातें अपनी पार्टी के कुछ लोगों को भी बताते, काश ये बातें, ये सबक अपने जो KP के वज़ीर आला हैं इनके, उनको भी बताते कि थोड़ी सी शाइस्ता गुफ्तगू करनी चाहिए। और आप देखें कि पाकिस्तान को 77 साल हो गए हैं बने हुए, पाकिस्तान ने बड़े मुश्किल हालात भी देखे, लेकिन पिछले 1-1.5 साल में जो पाकिस्तान की रियासत के साथ किया गया है, क्या इससे पहले कभी पाकिस्तान की रियासत के साथ इस तरह की चीज़ें की गई? और जो ये लोग करते हैं उसके बाद फिर वो बार बार पाकिस्तान की रियासत के ऊपर अटैक करते हैं, फिर वो ये एक्सपेक्ट करते हैं कि रियासत जो है ना वो इनके सामने बिल्कुल बेबस हो जाए, तो ये मुमकिन तो नहीं हो सकता। लेकिन ज़ीशान साहब, PTI वाले कहते हैं कि क्या आइन पे अमल ना करना, क्या ये बड़ा जुर्म नहीं है? मैं बताता हूँ जी आपको, इलेक्शन ना करवाना आइन के तहत मुकर्रर मुद्दत में। नहीं, इलेक्शन तो हो गए ना इस मुल्क के अंदर। एक तरफ ये कहते हैं, वो कहते हैं मुकर्रर मुद्दत में नहीं हुए ना, डिले करवा कर किए ना आप लोगों ने, आइनी मुद्दत में नहीं करवाए। एक तरफ देखिए उस पर सुप्रीम कोर्ट भी मौजूद थी, और मैं समझता हूँ कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान एक आइनी इदारा है, उससे इलेक्शन करवा दिए, वो एक पास्ट एंड क्लोज ट्रांजेक्शन हो गई। मामला तो ये है कि एक तरफ बातें करते हैं आइनी बातें कि ये आइन के मुताबिक मुल्क चलना चाहिए, तो ये जब कहते हैं जी हमने बात इस्टेब्लिशमेंट से करनी है, सियासी लोगों से नहीं करनी है, कौन से आइन के तहत ये बात करेंगे? और फिर उसके बाद एक तरफ ये इनकलाबी बातें करते हैं, फिर उसके बाद लेकिन जब आप लोग ये तनकीद करेंगे तो एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात तो आप लोग भी करते रहे, कब नहीं किए? मुस्लिम लीग नून ने, पीपल्स पार्टी के भी रखते रहे हैं, एस्टेब्लिशमेंट से आज भी हैं, तो सब रखते हैं। इस रियासत का हिस्सा है, रियासत पाकिस्तान। तो वही गुजारिश कर रही हूँ ना कि अगर इमरान खान के साथ राब्ते हैं या इमरान खान के राब्ते हैं एस्टेब्लिशमेंट से, तो उसमें बुराई क्या है? इनसे ये जब ये बात करते हैं, मुझे बताया ना आइनी तौर पे ये किस आइन के तहत ये बात करने की कोशिश करते हैं, कहते हैं हमने बात उनसे करनी है, तो इनकी बात में तजाद नज़र आ रहा है ना आपको बड़ी वाज़ेह तौर पे। और फिर आप मुझे एक बात बताएं, देखें जो ये जलसा 8 सितंबर का इन्होंने किया है, उस जलसे ने ना सिर्फ जो वहाँ पे ज़बान का इस्तेमाल किया गया, जो हमारे माओ बहनों के ऊपर जो इल्ज़ामात लगाए गए, और जो मैं वो अल्फाज नहीं यहाँ दोहरा सकता, और कोई शख्स भी उसके ऊपर बात नहीं कर सकता। और यकीन मानिए उसके बाद ये लोग आके एक बात कहें, और ये फिर इनकी तरफ से कोई ऐसे बयानात भी ना आए, उस जो ज़बान वहाँ पे इस्तेमाल की गई उस ज़बान के बारे में उसको कंडेम भी ना किया जाए, तो मैं समझता हूँ कि ये इस बात को भी कंडेम करना चाहिए। ज़ीशान साहब, मुझे आपको इंटरजेक्ट करना पड़ेगा माजरत के साथ, क्योंकि लाइव प्रोग्राम है तो ब्रेक का वक्त हो चुका है, लेकिन ब्रेक के बाद जब वापस आऊँगी ज़ीशान साहब तो ये सवाल आपसे रखूँगी कि कल तक आप लोग इस तमाम गिरफ्तारियों का दिफा कर रहे थे, आज कौमी असम्बली के अंदर आप लोग मुफाहिमत की बातें कर रहे हैं, चार्टर ऑफ पार्लियामान की बातें कर रहे हैं, तो ये इतना तजाद क्यों, इतना कॉन्ट्रडिक्शन आपके रवैये के अंदर एक 24 घंटे के अंदर कैसे आ गया? और कुछ मज़ीद सवाल भी हैं करने वाले पीपल्स पार्टी से भी, PTI से भी। स्टे विद अस जी। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मौजूद है नदीम कुरैशी साहब, शमीला फारूकी साहिबा और ज़ीशान रफ़ीक साहब। नदीम कुरैशी साहब, आई कम टू यू। चार्टर ऑफ पार्लियामेंट स्पीकर ने आज बात की है, उसके अलावा पार्लियामान के मसाइल हल करने के लिए कमेटी बना दी है। सो पार्लियामेंट के अंदर बिलावल भुट्टो के इनिशिएटिव पे फिर गवर्नमेंट ने भी उसको फॉलो अप किया, उसका तो जवाब PTI ने बड़ा मुफाहिमती अंदाज में दिया है, लेकिन असेंबली के बाहर असद कैसर, उमर अयूब अगेन दे रिसोर्टेड टू जारहाना पॉलिटिक्स। सो आप लोग कम से कम चार्टर ऑफ पार्लियामान के लिए तो राजी हो जाएं, अगर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के लिए आप लोग राजी नहीं हो रहे। देखिए ज़रीका, सबसे पहले तो मैं आज नेशनल असेंबली में जो कुछ गुफ्तगू हुई, मैं ज़ाती तौर पे मैं खुद भी ज़ाहिर अपने असेंबली हूँ और एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ, मैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की को भी अप्रिशिएट करूंगा और सरदार अयाज सादिक साहब के रोल को भी मैं अप्रिशिएट करूंगा। यकीनन अभी वक्त है हम डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल लोगों के लिए कि हम अपना गिरबान सड़क पे ना रख दें कि हादसा समय झंझोड़े। अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा,
जहां तक आपकी बात है मफाहमत की, देखिए दो मुख्तलिफ ख्याल लोगों में मफाहमत उस वक्त हो सकती है जब माहौल बिल्कुल बैलेंस्ड हो, जब हुक्मरानों का रवैया, अभी जिशान भाई मेरे भाइयों की तरह से, मैं इनको बड़ा लाइक करता हूँ, बड़ी स्ट्रगल किया, पोलिटिकल वर्कर है, लेकिन ये हैरान है कि इन्हें हमारे जलसे में की जाने वाली कुछ सख्त बातें, मैं समझता हूँ उनके अलावा अच्छे लफ्ज इस्तेमाल हो सकते थे, उनसे अवॉइड किया जाना चाहिए था। अभी वक्त है कि हम मसाले की तरफ जाएं, लेकिन क्या उस जलसे के जवाब में जो वफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात और इनके दीगर ज़ुमा ने, बिलखुसूस मैं हैरान हूं, मतलब तलाल चौधरी साहब ने हमें लेक्चर दिया अखलाकियात का। मैं इस पर यही कहूंगा भाई, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अब मुझे और आपको और हम सबको अखलाकियात अगर चॉइस हमने सिखानी है ना, फिर इस कौम का अल्लाह ही हाफिज है। देखिए दो तरफा मफाहमत उसी वक्त होती है जब आप अपने मुखालिफ को इज्जत और एहतराम दे। आप अरकान असम्बली को ज़ैन कुरैशी, मलिक आमिर डोगर, अब शेर अफजल मरवत, ये 10-10 लाख लोगों के नुमाइंदे हैं, क्या जुर्म किया है? मतलब ज़ैन कुरैशी साहब ने जलसे में ऐसी सख्त बात कौन सी? लेकिन नदीम साहब एक सप्लीमेंट्री क्वेश्चन आपसे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रवैये के हवाले से इतना मिसट्रस्ट आ चुका है दीगर पॉलिटिकल फोर्सेस के अंदर, निज़ाम के अंदर, सिस्टम में, रियासत के हवाले से, कि पहला कदम आप लोगों को ही लेना पड़ेगा। तो ये जलसा आपके लिए एक बारिश का पहला खतरा हो सकता था, लेकिन उसमें भी मामलात आपने बिगाड़ दिए, तो हर एक्शन का रिएक्शन तो फिर आएगा ना। आपने उस जलसे में जो हमारे साथ सलूक रखा गया वो देखा क्या? आप देखें, मैं अब आप फरीदा आपसे भी मुझे बड़ा एतराज है इस बात का। हमारे कई लोग किसी और अंदाज में तनकीद करते हैं, मैं मौसम अंदाज में बात करूंगा। जर्नलिस्ट मुबस्सिर होता है, वो तबसरा करता है, वो दोनों साइड्स की राय देता है। जर्नल पाकिस्तान की अजीब जर्नलिज्म है कि यहाँ लोग जज बने हुए हैं। मतलब अगर आप मुझे लाइक नहीं करती तो मैं दुनिया का बदतरीन शख्स, अगर मेरी आइडियोलॉजी से आप मुत्तफिक नहीं है तो दुनिया का हर जुर्म मैंने किया हुआ है। दूध का धुला कोई नहीं है यहाँ। सर ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चूंकि इजाज़त दीजिए मुझे एक कमेंट करने की, पीटीआई ने चूंकि नई नई सियासत शुरू की है ना और नई नई हुकूमत शुरू की है, सहाफ़त हमेशा से ऐसी ही होती रही है। सहाफ़त में हमेशा वो सवाल किए जाते हैं, वो तज्जिया दिया जाता है जो आपको नागवार गुजर सकता है। इसका मतलब ये नहीं कि आप टैग करना शुरू कर दें, आप लेबल करना शुरू कर दें, आप गालियाँ निकालना शुरू कर दें और इससे भी बड़े बड़े जराइम करना शुरू कर दें सहाफ़ियों के खिलाफ। सर ये कहीं नहीं होता। मैंने तहम्मुल से सुनिए, आप और मैं आज डिजिटल दौर में जिंदा है। आज किसी शख्स का चीजों पे कंट्रोल नहीं है। हर शख्स जिसके हाथ में मोबाइल है वो आजाद है अपनी राय देने पर। आज पाकिस्तान की आबादी का 65% नौजवानों पर मुश्तमिल है और पाकिस्तान का नौजवान बड़ा कंसर्न है पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान के हालात के साथ। जब वो ये देखेगा कि 2-2.5 लाख लोग मुस्तकिल मौज मस्ती कर रहे हैं, पाकिस्तान के सारे वसाइल इन 2-2.5 लाख खानदानों के पास से लगे हैं और बाकी 24.5 करोड़ लोगों को लिख दिया गया सुक्के ते मिल भाइया। ये पंजाबी की कहावत है भाई, बाकियों को इंतजार करवाया जाए और 2.5 लाख लोग मौज करें तो फिर लोगों में फ्रस्ट्रेशन बढ़ेगी। मैं आज भी आपको समझता हूँ ये डंडा, जबर, रियासती मशीनरी का इस्तेमाल हुक्मरान जितना भी कर लें, अल्टीमेटली टेबल इस मसले का हल है। ऐसा नहीं हो सकता वो किसी शायर ने कहा। मैं आज सुनिएगा एक जुमला, मैं आज इज्जत पे हूँ, खुशगुमा ना हो, चराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की नहीं। सर वाह वाह, क्या बात है सर, क्या बात है। ये जब आप लोग हुकूमत में थे तो नून और पीपल्स पार्टी ये शेर आपको सुनाया करते थे। वाह सर, क्या कमाल शेर आपने सुनाया, मैं दाद दे रही हूँ आपको इस पे। पीपल्स पार्टी और नून ने तो मौज की है। मैं तो 88-90 से एफएससी का स्टूडेंट था। मैं तो इन दोनों जमातों को देख देकर बूढ़ा होना शुरू हो गया हूँ। मैं तो हैरान हूँ कि पाकिस्तान के जो हुक्मरान हैं ठीक है मल्टीबिलियनर्स हैं और पाकिस्तान कर्जों में जकड़ा हुआ है। नदीम साहब इनका जवाब लेते हैं। आप ये बातें बड़ी जब आप अवाम के मसाइल की बातें करते हैं ना, बड़े ज़बरदस्त बातें करते हैं। तो ज़िशान साहब यहीं से डिबेट को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। ज़िशान साहब बड़े धूम धड़के के साथ नवाज शरीफ आए प्रेस कॉन्फ्रेंस करने, मरियम नवाज साहिबा उनके साथ बैठी हुई थी, चीफ मिनिस्टर पंजाब के। जी हम 14 रुपीज़ का रिलीफ दे रहे हैं पंजाब को, इस्लामाबाद के अवाम को। IMF ने ज़रा सा शिकंजा कसा और आप लोगों ने फट से यू टर्न लिया वहाँ से। तो ये किस किस्म की गवर्नेंस है आप लोगों की? और अभी खबरें ये भी हैं इत्तलात के मुताबिक, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक, कि पंजाब से भी आप लोगों को 14 रुपीज़ की बिजली की सब्सिडी जो है वो आप लोग रिवर्ट करने जा रहे हैं, उसको आप वापस ले रहे हैं और बिजली आज मज़ीद महंगी कर दी आप लोगों ने आपकी हुकूमत ने। देखिए जी, मैं एक बात बताऊँ आपको बड़ी वाज़ेह। जब ये मियाँ साहब की तरफ से और चीफ मिनिस्टर पंजाब की तरफ से ये इनिशिएटिव लिया गया था कि हमने पंजाब के अवाम को ये रिलीफ देना है 200 यूनिट से लेकर 500 यूनिट तक के लिए, तो ये 2 माह के लिए उस वक्त ये रिलीफ दिया गया था। उसकी वजह ये थी कि ये 2 माह ऐसे थे जो गर्मियों के महीने थे जिसमें बिल ज़्यादा आते हैं, तो स्पेसिफिकली पहले दिन से लेके ये प्लान हमारा यही था। दूसरी बात जो आपने IMF की है,
آپ مجھے بتائیں کہ آج پورا پاکستان IMF کے سامنے کیوں مجبور ہو رہا ہے؟ اس کے پیچھے وجوہات کیا ہیں؟ وجوہات یہ ہیں کہ 2018 سے لے کے 2021-22 تک جو ان لوگوں نے حال کیا اس ملک کا، جو اکانومی کا انہوں نے حال کیا، آج ہم مجبور ہو گئے ہیں اس موقع پہ آ کے ہمیں IMF کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پڑتے ہیں. یہ بات بھی حقیقت میں مبنی ہے. میاں نواز شریف صاحب نے 2013 سے لے کے 18 تک جب ہم نے IMF کا پروگرام مکمل کیا تھا تو اس وقت IMF کو بائے بائے کر دیا گیا تھا ہمیشہ کے لیے. اکانومی بہترین انداز میں چل رہی تھی، لیکن پھر جب ان لوگوں نے 4 سال اس ملک کے ساتھ جو کیا تو آج ہمارے پاس اور حل کیا مجھے بتائیں IMF کے پاس جانے کے بغیر. دوسری بات یہ ہے جو میرے بھائی یہ بات کر رہے تھے یہاں پہ، میں ایک بات آپ کو بتاؤں. دیکھیں جی، PTI ایکچولی خود تضادات کا شکار ہے. PTI ایک بات خود کرتی ہے، ایک دن یہ کرتے ہیں اگریسو ٹون میں بات کرتے ہیں، اگلے دن یہ بالکل پاؤں پکڑے ہوتے ہیں. میں اپنے بھائی کی بات نہیں کر رہا، میں باقی لوگوں کی بات کر رہا ہوں. یہ ہمارے بھائی تو جو ہے نا، یہ تو ایک شفتہ گفتگو بھی کرتے ہیں اور یہ ایک درمیانہ راستہ بھی اپناتے ہیں. بات یہ ہے کہ جی چارٹر آف اکانومی کی بات شہباز شریف صاحب نے 2018 کے بعد کی تھی. ہمیں بھی بڑے اعتراضات تھے 2018 کے الیکشن کے اوپر، اس لیے کی تھی کہ ملک کے لیے، پاکستان کے لیے، لیکن انہوں نے اس کو ریجیکٹ کیا. آج پھر ہم یہ بات کرتے ہیں، ہم نے کبھی بھی اس چیز سے پیچھے ہٹے. ہم نے ایک اپنا سبق سیکھ لیا ہوا ہے. جب ہم میاں نواز شریف صاحب نے اور محترمہ بینظیر بھٹو شہید نے جب چارٹر آف ڈیموکریسی کیا تھا تو ہم نے اپنا لیسن لرن کر لیا ہوا تھا. اس کے بعد سے لے کے ہماری سیاست اس طرح کی نہیں رہی. ہم نے سیاست جو جمہوری انداز سے کی ہے ہمیشہ سے، اللہ کے فضل سے ہم سپیس دینے کو تیار ہیں. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ سیاسی لوگوں میں اور کریمنلز میں تو فرق ہمیں رکھنا چاہیے نا. اب دیکھیں کن کو کریمنلز کہہ رہے ہیں آپ؟ کنہیں کریمنلز کہہ رہے ہیں آپ؟ جن لوگوں نے 9 مئی کو پاکستان کی ریاست کے اوپر حملہ کیا، کیا ان کو آپ کیا کہیں گے؟ ان کو کریمنل نہیں کہیں گے؟ مجھے بتائیں. ٹھیک ہے، اس پہ ظاہر ہے ندیم قریشی صاحب کو ریبٹل دینا چاہیں گے اور میری کوشش تھی کہ میں ایک چھوٹی سی بات کر دوں. دیکھیں چھوٹی سی کر دوں، آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت عوام مشکل میں ہے. آپ حکومت پنجاب کا اور KP کا موازنہ کر لیں. یہاں پہ مریم نواز شریف صاحبہ کے ہر روز ایک نئے انیشیٹو آتے ہیں جس کو لوگ سراہتے بھی ہیں. ہم پہ اعتراضات یہ ہوتے ہیں کہ یہ انیشیٹو کیوں لے کے آ رہے ہیں. دوسری طرف ان کی طرف دیکھیں آپ، یہ صرف اور صرف ایک غلط زبان استعمال کرنے کے علاوہ 6 ماہ میں ان کی KP گورنمنٹ نے کیا کیا مجھے بتائیں. یہ سوال ویلڈ ہے، یہ سوال تمام صحافی کر رہے ہیں. اس پہ پھر PTI دوبارہ ناراض ہو جاتی ہے جب ہم خیبر پختونخوا میں گورننس پہ سوالات کرتے ہیں. لیکن آئی وشڈ شمیلہ صاحبہ آپ کی اجازت سے ایک بریک لے لیں کیونکہ وقت کم ہے. آپ جواب دینا شروع کریں گی، بیچ میں بریک آ جائے گی. سو لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک. واپس آتے ہیں، شمیلہ صاحبہ سے کچھ مزید سوالات کرتے ہیں. ندیم صاحب اور ذیشان صاحب بھی موجود ہیں. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. موجود ہے ہمارے ساتھ پروگرام میں ذیشان رفیق صاحب، ندیم قریشی صاحب اینڈ شمیلہ فاروقی صاحبہ. شمیلہ صاحبہ، جو آج بلاول بھٹو نے بھی قومی اسمبلی میں بات کی کہ یہ پارلیمان عوام کے مسائل حل کرنے کے لیے، یہاں پہ عوام کے مسائل کو حل کرنے کی بات کی جائے. تو جب عوام کے مسائل حل کرنے کی بات آتی ہے، آف کورس پیپلز پارٹی آلسو کمز انڈر دا کوسچن، کیونکہ آپ لوگ حکومت کے اس وقت ساتھ موجود ہیں. IMF کے ساتھ ڈیل آپ کو اس وقت تک نہیں مل رہی. معیشت کی حالت اس وقت شیمبلز میں ہے، انسرٹنٹی ہے، اکنامک بھی، پولیٹیکل بھی. جو پنجاب نے ایک ریلیف دیا تھا جس پہ سندھ کے ساتھ ایک کھٹ پٹ بھی شروع ہو گئی تھی، اب وہ کم از کم اسلام آباد کے لیے یو ٹرن ہو گیا. سو عوام کو تو ریلیف نہیں مل رہا ہے اس حکومت کی طرف سے. دیکھیں نہیں مل رہا، لیکن دیکھیں میں بالکل بھی اس حکومت کی نیت پہ شک نہیں کروں گی. کوئی بھی پولیٹیکل گورنمنٹ نہیں چاہتی کہ وہ انپاپولر ڈیسیشنز لے یا عوام کے مسائل حل نہ کرے، بیکاز ایونچولی اٹ ہیز ٹو گو بیک ٹو دا پیپل فار ووٹ ان دی الیکشنز. کچھ بہتری آئی ہے، کچھ انفلیشن میں کمی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، مشکل حالات ہیں. وی آر گوئنگ فار ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی. فگرز کی حد تک آپ مارکیٹوں میں جا کر ٹھیک ہے، ہاں فگرز کی حد تک لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں نہیں نظر آ رہا کہ مہنگائی میں کمی آئی ہے. دیکھیں ابھی بھی دیکھیں، اب جب آپ بات کرتے نا کہ انفلیشن جو ہے وہ 12% ہو گئی ہے 30% سے فلاں کا، تو وہ یہ نہیں کہ 12% رہ گئی ہے، وہ 112 ہے، 130 سے 112 ہوئی ہے. پھر بھی ایک عام آدمی کی پہنچ سے بہت دور ہے، مشکل ہے. بجلی کے بل آپ نہیں دے پا رہے. آلٹرنیٹ انرجی کی بات ہوتی ہے تو ابھی بھی آپ کول، امپورٹڈ کول استعمال کر رہے ہیں جو کہ بہت مہنگی ہے. آپ کا نیلم جھیلم ہائیڈرو پاور پلانٹ بند پڑا ہوا ہے. آپ کا ایک ہی تھرمل پاور پلانٹ ہے، وہ بند پڑا ہوا ہے. کیوں بند پڑا ہوا ہے میں آج تک نہیں پتا، کوئی ہمیں بتاتا نہیں ہے. دیکھیے بات یہ ہے، میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ عوام کے مسائل اگر حل ہوں گے تو پارلیمان کے تھرو ہی ہوں گے.
کوئی لیجسلیشن ہونی ہے تو پارلیمان کے تھرو ہی ہونی. اگر آپ اس پارلیمان کا وقت ضائع کر دیں گے اپنی سیاست کرنے کے لیے اور اپنے پرسنل گریونسز پورے کرنے کے لیے تو عوام تو پسی ہوئی اپوزیشن کا کام ہے نا. نہیں اپوزیشن آپ ان کے گراؤنڈ پہ جا کر کیوں پلے کر رہے ہیں؟ نہیں, آپ اپنے عوام کو ریلیف دینے کا پلان جو ہے وہ کرتے رہیں. خریدا ہم اپنے ایشوز اٹھاتے ہیں. یہ جو پانی کا مسئلہ ہے جو ارسا ایکٹ میں ترمیم کرنے کے لیے جا رہے ہیں, یہ پیپلز پارٹی نے یہ معاملہ اٹھایا پارلیمان کے اندر, پیپلز پارٹی نے ہی سینٹ کے اندر یہ معاملہ اٹھایا. پیپلز پارٹی یہ دیکھیں نا, اس سندھ کے لوگوں کے لیے پانی شہ رگ کے برابر ہے. اگر آپ ہماری شہ رگ کے اوپر پیر رکھ دیں گے ہم تو مر جائیں گے. وہاں کی کاشت, وہاں کے مال مویشی, وہاں کی معمول زندگی, ہر چیز ختم ہو جائے گی. وی ڈونٹ ہیو واٹر. لوور ریپیرین کے پاس تو پانی ہی نہیں ہے. اور اس وقت بھی ہمارا ہمیشہ سے تناؤ رہتا ہے پنجاب اور سندھ کا کہ جی پنجاب میں زیادہ پانی لے لیں. ہمارے پاس پانی نہیں ہوتا ہے. کبھی کبھار تو ایسا ہوتا ہے غریدہ کہ ہمارے پاس مردہ نہلانے کے لیے پانی نہیں ہوتا ہے. وی ڈونٹ ہیو واٹر. اور اگر آپ یہ 4.8 ملین ایکرز کو کاشت کرنے جا رہے ہیں تو پانی کہاں سے آئے گا؟ پہلے جو کسان ہے جو پانی کے لیے رو رہا ہے اس کو تو پانی پورا کر کے دو, پھر آپ پانی اٹھا کے یہاں سے ڈائیورٹ کر کے لے کے جائیں گے تو کس طرح. اور پھر ارسا ایکٹ میں آپ یہ جو ترمیم ہے یہ اگر آپ پڑھیں بھئی, یہ پہلے ہی جو یہ ایکارڈ تھا ہمارا, ہم نے بڑے ایک ود اے پنچ آف سالٹ ہم نے بڑے تحفظات کے ساتھ ایکسیپٹ کیا, لیکن چلیں CCI کا فیصلہ تھا. لیکن اس کے اندر بھی 4 ممبرز ہوتے تھے, وہ روٹیشن کے ساتھ ان کے چیئرمین لگتے تھے 1 سال کے لیے. اب آپ وہ باہر سے پرائم منسٹر اپوائنٹ کرے گا, ایک بابو وہ لگا دے گا 4 سال کے لیے. یہ کیوں ہو رہا ہے؟ وائی از اٹ ہیپننگ؟ آپ پانی کے اوپر بھی قبضہ کرنا چاہتے ہیں کیا؟ مطلب فیڈرل گورنمنٹ وہ مسائل ہیں اور جن کو ندیم قریشی بھی پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں اور ذیشان صاحب بھی, جن پہ پارلیمان میں حل سامنے آنے چاہیے. بلوچستان اور سندھ کے وزیر آبپاشی بیٹھے ہیں, انہوں نے دونوں نے اختلاف کیا ہے اس ترمیم سے. تو دیکھیں تو ہم اور آج اسمبلی میں وہ خواجہ شیراز نے بات کی کہ جی آپ بلوچستان میں جو دہشت گردی ہو رئی ہے اس پر باتیں نہیں کر رہے, وزیر داخلہ آتے نہیں ہیں ایوان کے اندر. آپ کو میں بتاؤں کہ بلوچستان پہ ہم نے بات کی ہے, there is no one to listen. حکومتی بینچیں خالی ہوتی ہیں, ہم سوال اٹھاتے ہیں, جواب دینے کے لیے کوئی نہیں ہوتا. میں حکومت سے شکوا کر رہی ہوں اور میں نے بار بار آپ کو بھی شکوا ہے, پیپلز پارٹی کو بھی شکوا ہے, میرے ممبرز نے مجھ سمیت میرے ممبرز نے بارہا کہا ہے کہ جو ہم تو خالی کرسیوں سے خطاب کر رہے ہوتے ہیں, اگر ہم ایشوز اٹھا رہے ہوتے ہیں سامنے جواب دینے والا تو کوئی نہیں ہے. کویسچنز ہم ڈالتے ہیں, امپورٹنٹ منسٹری سے کویسچنز لکھا ہوا پتہ ہے کیا آتا ہے؟ آنسر ناٹ ریسیوڈ. آنسر کتنی دفعہ اسپیکر صاحب نے برہمی کا اظہار کیا. اس دن تو اٹھ کے چلے گئے کہ جی یہ ان کے اسپیکر ہیں نا, وہ بیچارے اٹھ کے چلے گئے جمعے والے دن. انہوں نے کہا تو آپ کے بھی ہے نا, پورے ہاؤس کے ہوتے ہیں, پورے ہاؤس کے ہیں نا, لیکن دیکھیں نان دا لیس لیکن ان کی پارٹی کے تو ہے نا, ہی از اے پی ایم ایل این اسٹالورٹ. اور انٹیریئر منسٹر کس کے؟ وہ بیچارے اٹھ کے چلے گئے. آپ کی حکومت کے کون انٹیریئر منسٹر آپ کی حکومت کے ہیں؟ تو وہ تو نہیں آتے, وہ تو مصروف ہے. ان کا کہا گیا کہ جی مصروف ہے. اگر وہ مصروف ہیں تو بھئی کوئی ایک ڈیپوٹی لگا دیں اپنا, وہ آ کے جواب دے دیں. دیکھیں جو ٹیکنیکل سوال ہے وہ منسٹری کا بندہ ہی دے سکتا ہے. وہ عظیم تارک کھڑے ہو کے تمام منسٹریز کے جواب نہیں دے سکتا. پاور کی جب ہم بات کرتے ہیں, اگر پاور کا منسٹر نہیں آئے گا تو عطا تارا نہیں دے سکتا اس کے جواب. دے آر ٹیکنیکل آنسرز. بالکل ایگزیکٹلی ایسا ہی. اسپیکر صاحب اس دن اٹھ کے چلے گئے کہ جی جواب دینے کے لیے ادر پارٹیسپینٹس سے کلاس پہ ایک کوسچن آپ نے لیجسلیشن کی بھی بات کی جی, جس سے پارلیمنٹ پہ لیجسلیشن ہونی ہے, سو کچھ ایکسٹینشن عدلیہ میں اس کے حوالے سے کچھ قانون سازی کو آئینی ترمیم. ہمیں کچھ بھی نہیں پتا اس کے بارے میں. وی نو نتھنگ. That means People's Party or that means the parliamentarians. ہمیں یہاں تیسرا ہفتہ ہو گیا, ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اپنے گھر بار چھوڑ کے, ہمیں کچھ بھی نہیں پتا. اور آپ کو روک کے بٹھایا جاتا ہے کہ بس کچھ ہونے لگا ہے, سیشن چل رہا ہے, we are supposed to be here. ہمیں کہا ہے کہ بھئی سیشن اٹینڈ کرنا ہے, اٹینڈنس از مینڈیٹری. دیکھیں ہاں اب میں کیا آپ سے کہوں کہ ہم اکثر شکایت کرتے ہو, مذاق بھی کرتے ہیں پی ایم ایل این کے ممبر سے کہ کورم تو ہم آپ کا ہم پورا کرتے ہیں. ہم اگر ہاؤس سے چلے جائیں کورم پورا نہیں ہوتا. دیکھیے ہم پارلیمان کو بہت سنجیدگی سے لیتے ہیں, ہم پارلیمان کے بزنس کو بہت سنجیدگی سے لیتے ہیں, ہم بڑی محنت کرتے ہیں, ہم سوال ڈالتے ہیں, ہم کالنگ اٹینشن لے کر آتے ہیں, موشنز ڈالتے ہیں, ہم رول 18 کے تحت ایشوز پہ بات کرتے ہیں جو لوگوں کے ہمارے پرسنل ایشوز نہیں ہیں. It's not my, یہ میرے گھر کا پانی نہیں جو بند ہو جائے گا, یہ میرے سندھ کی عوام کا پانی ہے, میرے بلوچستان اور میری خیبر پختونخوا کی عوام کا پانی ہے جو بند ہو جائے گا اگر یہ قانون سازی ہو جاتی ہے. ہم ان کے لیے بات کرتے ہیں. رائٹ. ذیشان صاحب I'll come to you. یہ آج قومی اسمبلی میں بڑی لیدے ہوئی ہے, بڑی تنقید ہوئی ہے کہ جی آپ کی حکومت کے, مسلم لیگ نون کی حکومت کے جو انٹیریئر منسٹر ہیں وہ جواب دینے کے لیے نہیں آتے اور عوامی مسائل پہ باتیں نہیں کرتے, اور یہ آپ کے اتحادی ہیں شمیلہ صاحبہ, ان کے شکوے بھی سن لیا آپ نے اپنی ہی پارٹی کی حکومت سے.
دیکھیں جی بالکل میں سمجھتا ہوں کہ منسٹرز کو یا اگر منسٹرز نہیں تو پارلیمنٹری سیکرٹریز ہوتے ہیں جن کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اسمبلی میں جائیں اور جا کے وہاں پہ جواب دیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ٹھیک ہے یہ اس طرح کے ایشوز بعض کا رائز ہو جاتے ہیں, ہمارے ساتھ پنجاب میں بھی ایسے ایشوز رائز ہو جاتے ہیں, اور اس کی وجوہات یہ ہوتی ہیں کہ منسٹرز جب کام کر رہے ہوتے ہیں, اور یقین مانیے کہ حکومت پنجاب بھی اور وفاق میں بھی جو لوگ ہیں وہ دن رات کام کر رہے ہیں, محنت کر رہے ہیں, تو اس میں اس طرح کی چھوٹی موٹی جو ہے نا وہ نہیں ٹھیک ہے بالکل کریں, لیکن اسی پارلیمنٹ سے آپ کی حکومتیں بنی ہوئی ہیں, پنجاب کی بھی اور وفاق کی بھی, آپ پارلیمنٹ کو جواب دہ ہیں. میں اگری کر رہا ہوں کہ وہاں پہ کوئی نہ کوئی سسٹم موجود ہونا چاہیے. نارملی جیسے میں نے عرض کی ہے کہ اگر منسٹر نہیں موجود ہوتا تو پھر پارلیمنٹری سیکرٹری جو ہے نا وہ اس میں جواب دیتے ہیں. میرے میں نہیں ہے کہ وہاں پہ کوئی پارلیمنٹ سیکرٹری ہیں یا نہیں ہے, لیکن ہونا چاہیے لازمی کوئی نہ کوئی. ٹھیک ہے, ٹائم بالکل میرے پاس ختم ہو چکا ہے. ندیم صاحب آپ کا لاسٹ کمنٹ پلیز. دیکھیے ابھی اس کے سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی میں ایک رپورٹ شائع ہوئی ہے جو ڈان نے شائع کی اپنے اخبار میں, اور رپورٹ سینٹ میں پیش ہوئی ہے. 83 ٹریلین 8300 کھرب روپیہ پچھلے 10 سالوں میں دیا گیا آئی پی پیز کو, اور جو 2024 اور 25 میں دیا جائے گا وہ 23 ٹریلین ہے. 23 کھرب روپیہ دیا جائے گا, 2300 ارب روپیہ اس ملک میں جہاں ایک 200 یونٹ استعمال کرنے والا اگر بل نہ دے تو اس کا میٹر اتار دیا جاتا ہے. میں سمجھتا ہوں برہنوں کی توجہ ابھی جو آپ نے سوال دشان صاحب سے کیا تھا کہ میاں نواز شریف صاحب تشریف لائے اور بڑا شکریہ انہوں نے زور و جوش و جذبہ دکھایا, کون بچائے گا جی, میاں جو تو آئے گا پھر اللہ کا پتہ جائے گا. پوری قوم کو پتہ چل گیا وجہ یہ شیخ صاحب ٹھیک کہا, گورنمنٹ بینچز کو پتہ چل گیا کہ ہم نے عوام کے ووٹ تو لیے نہیں ہے, ہم تو آئے ہیں فارم 47 سے, عوام کو اس میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی. ٹھیک ہے ندیم صاحب, معذرت کے ساتھ مجھے آپ کو کٹ شارٹ کرنا پڑے گا, انٹرجیکٹ کرنا پڑے گا, بیکاز پروگرام کا ٹائم ختم ہو چکا ہے. ندیم قریشی صاحب, شمیلہ فاروقی صاحبہ, ذیشان رفیق صاحب, آپ سب کا بہت شکریہ. آپ سے ٹمورو انشاءاللہ 8 o'clock on GTV. اللہ حافظ.